आदवर से मैं हूं सफीउल्लाह, आप देख रहे हैं 4 टीवी खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। वाईएस जगनमोहन रेड्डी 14 दिन की अदालती तहवील में चंचलगुड़ा जेल मुंतकिल। सीबीआई की खुसूसी अदालत ने जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। विजयलक्ष्मी ने भूख हड़ताल खत्म कर दी, इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेने का किया ऐलान। जगन के खिलाफ जारी तहकीकात में हुकूमत का कोई रोल नहीं, चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी की वजाहत। जगन की गिरफ्तारी के खिलाफ बंद का जुज़ी असर, वाईएसआर कांग्रेस के कायदीन और कारकुन गिरफ्तार। कड़पा एमपी के जब्त शुदा असासी गरीबों में तकसीम किए जाए, चंद्रबाबू नायडू का मुतालबा। ओबीसी कोटे के तहत मुसलमानों को 4.5% तहफुजात के मरकजी हुकूमत के फैसले को आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने कलअदम कर दिया। और पेट्रोल की इजाफी कीमत को फौरी वापस लेने का सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने किया मुतालबा। और अब खबरें तफसील से। सीबीआई की खुसूसी अदालत ने गैर महसूब असासे-जात केस से मुतालिक वाईएस जगनमोहन रेड्डी की दरख्वास्त से जमानत मुस्तरद करते हुए उन्हें 11 जून तक अदालती तहवील में दे दिया है। अदालत के फैसले के बाद जगनमोहन रेड्डी को पीर की शाम चंचलगुड़ा जेल मुंतकिल कर दिया गया है। इससे पहले पीर की सुबह जगनमोहन रेड्डी को सीबीआई की खुसूसी अदालत में पेश किया गया। अदालत में सीबीआई के वकील अशोक भान ने बताया कि जगनमोहन रेड्डी ने पूछताछ के दौरान ताउन नहीं किया है, इसीलिए जगन को 14 दिन की तहवील में दे दिया जाए। ताहम जगन के वकला ने सीबीआई की जानिब से जगन की तहवील और उनकी गिरफ्तारी पर शदीद एतराज किया। जगन के वकला का कहना था कि जगन ने गुज़िश्ता 3 रोज से सीबीआई की जानिब से की जा रही पूछताछ में मुकम्मल ताउन किया है। सीबीआई के वकील ने अदालत को बताया कि साबिक चीफ मिनिस्टर वाईएस राजशेखर रेड्डी ने जगन की जानिब से की गई मामलतों में भरपूर ताउन किया था और जगन की कंपनियों को हवाले के जरिए 140 करोड़ रुपए भी मुंतकिल किए गए थे। सीबीआई के वकील ने अदालत को बताया कि वैन पिक अराजी मामले में रियासत को 300 करोड़ रुपए का नुकसान उठाना पड़ा और जगनमोहन रेड्डी ने मुख्तलिफ मामलात के जरिए 1200 करोड़ रुपए हासिल किए थे। जगन की जानिब से दिल्ली से आए वकील मुकुल रोहतगी ने बहस में हिस्सा लिया। फरीकीन के दलाल सुनने के बाद जज ने फैसला 3 बजे तक मुलतवी कर दिया। बाद में जज ने जगनमोहन रेड्डी से भी उन्हें सीबीआई तहवील में दिए जाने से मुतालिक सवालात किए, जिस पर जगन ने कहा कि वो मुसलसल गुज़िश्ता 3 दिनों से सीबीआई से ताउन करते आ रहे हैं और उन्हें सिर्फ सियासी साजिश के तहत गिरफ्तार किया गया है। सीबीआई के वकला की जानिब से जगन को तहवील में दिए जाने की दरख्वास्त पर जज ने कहा कि गुज़िश्ता 3 दिनों से वो जगन से पूछताछ कर रहे हैं और उन्हें मजीद तहवील की क्या जरूरत है। जज ने सीबीआई की जानिब से जगन को तहवील में लिए जाने की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। सीबीआई की खुसूसी अदालत ने गैर महसूब असासे-जात से मुतालिक केस की पहली चार्जशीट की बुनियाद पर वाईएस जगनमोहन रेड्डी के बशमूल जिन 13 मुलजिमीन को समन जारी किया था वो तमाम पीर के दिन अदालत के रूबरू हाजिर हुए। फाजिल जज ने 13 में से 11 मुलजिमीन को जमानत मंजूर कर ली, जबकि वाईएस जगनमोहन रेड्डी और विजय साई रेड्डी को जमानत नहीं दी गई। जगनमोहन रेड्डी की अदालत में पेशी के मौके पर पुलिस ने गैर मामूली इंतजामात किए थे। नामपल्ली की अदालत के अंदर और बाहर पुलिस के ज़ायद दस्तों को तैनात किया गया था। सादा लिबास में मलबूस पुलिस जवानों के अलावा रैपिड एक्शन फोर्स, टास्क फोर्स और बम स्क्वाड को भी चौकस देखा गया। नामपल्ली अदालत के पास मुख्तलिफ जोन्स के आला पुलिस ओहदेदार भी देखे गए। चंचलगुड़ा जेल में जगन की मुंतकली को देखते हुए जेल के पास भी गैर मामूली इंतजामात किए गए थे। जगनमोहन रेड्डी के अहलिया भारती और दीगर अफराद खानदान बशमुल वाईएस विवेकानंद रेड्डी भी चंचलगुड़ा जेल के पास देखे गए।
जगन की गिरफ्तारी के खिलाफ भूख हड़ताल कर रही उनकी वालिदा विजय लक्ष्मी ने अपनी भूख हड़ताल खत्म कर दी है। पीर की शाम वाईएसआर कांग्रेस पार्टी की लीडर कोंडा श्रीका ने शरबत पिलाकर विजय लक्ष्मी की भूख हड़ताल खत्म करवाई। इस मौके पर शोभना नागी रेड्डी ने दिगर अफराद खानदान को शरबत पिलाया। इससे पहले पीर को जगन की क़यामगाह वाक़े लोटस पॉइंट पर वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के कायदीन और कारकुनों का तांता देखा गया। परकाल की उम्मीदवार कोंडा श्रीका ने विजय लक्ष्मी से मुलाकात के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि इंतखाबात से कबल जगन को सियासी साजिश के तहत गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने बताया कि वरंगल से हैदराबाद आमद के दौरान उन्हें भी पुलिस ने रोकने की कोशिश की थी, लेकिन वो हैदराबाद पहुंच गई। कोंडा श्रीका ने कहा कि पुलिस गैर जरूरी तौर पर वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के कायदीन और कारकुनों को हरासा कर रही है। बाद में जगन की वालिदा विजय लक्ष्मी ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि ज़िमनी इंतखाबात में वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार जरूर कामयाब होंगे, क्योंकि वाईएसआर कांग्रेस पार्टी को अवाम की जबरदस्त ताईद हासिल है। पता चला है कि विजय लक्ष्मी 30 मई से ज़िमनी इंतखाबात की मुहिम में हिस्सा लेंगी। वज़ीर आला किरण कुमार रेड्डी ने जगन मोहन रेड्डी के खिलाफ जारी तहकीकात और उनकी गिरफ्तारी में मरकजी व रियासती हुकूमतों के रोल से मुतालिक लगाए जा रहे इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है। मीडिया से बात करते हुए किरण कुमार रेड्डी ने कहा कि हाईकोर्ट की हिदायत पर ही जगन मोहन रेड्डी के खिलाफ तहकीकात की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि वाईएसआर कांग्रेस पार्टी की जानिब से सियासी मफाद के लिए सोनिया गांधी और मरकजी हुकूमत पर इल्जामात लगाए जा रहे हैं। उन्होंने जगन मोहन रेड्डी को उन पर लगाए गए इल्जामात की अदालत में सफाई पेश करने का मशवरा दिया। किरण कुमार रेड्डी ने इंतबाह देते हुए कहा कि हुकूमत और कांग्रेस पर कीचड़ उछालने को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। साबिक वजीर मोपी देवी वेंकट रमना की सीबीआई तहवील से दवाखाना मुंतकिली से मुतालिक विजय लक्ष्मी की जानिब से लगाए गए इल्जाम की मजम्मत करते हुए चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मोपी देवी वेंकट रमना को नासाजी मिजाज की वजह से दवाखाना मुंतकिल किया गया है, जबकि वाईएसआर कांग्रेस पार्टी इस पर भी सियासी फायदा उठाने की कोशिश कर रही है। वजीर आला किरण कुमार रेड्डी ने कहा कि रियासती हुकूमत सिर्फ रियासत में अमन व कानून की बरकरारी के लिए इकदाम कर रही है। उन्होंने कहा कि जगन मोहन रेड्डी उनके खिलाफ जारी तहकीकात पर आवाम को गुमराह कर रहे हैं। उनका कहना था कि जो कुछ अब हो रहा है वो सब आवाम के सामने है और खुदा भी सब देख रहा है। किरण कुमार रेड्डी ने कहा कि वाईएस राजशेखर रेड्डी के खानदान को सोनिया गांधी और राजीव गांधी का मरून मिन्नत होना चाहिए, क्योंकि इन कायदीन की बदौलत ही राजशेखर रेड्डी एक मकबूल कायद तस्वुर किए जाते हैं। उन्होंने कहा कि वाईएसआर जैसे अजीम कायद की हादसाती मौत को सियासी मफाद के लिए तनाज़े की शक्ल देने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि सीबीआई पहले ही इसकी जामे तहकीकात कर चुकी है और अगर वाईएसआर खानदान के जो शुबात हैं इस सिलसिले में अगर कोई सबूत हो तो उन्हें हुकूमत से रुजू होना चाहिए। हुकूमत इसकी तहकीकात के लिए तैयार है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि इंतखाबात में कामयाबी के लिए इस तरह का तरीका इख्तियार करना मुनासिब नहीं है। उन्होंने वाईएसआर की सताइश करते हुए कहा कि वाईएसआर एक संजीदा और पार्टी के लिए काम करने वाले कायद थे। 26 मुतनाज़ा जीओस की इजराई के जिम्मेदार वज़रा के खिलाफ कार्रवाई से मुतालिक पूछे गए सवाल पर चीफ मिनिस्टर ने कहा कि इस सिलसिले में सीबीआई तहकीकात कर रही है और यह मसला अदालत में ज़ेर दौरा है और जब इसका फैसला आएगा तो हुकूमत कार्रवाई करेगी। उन्होंने कहा कि जीओस की इजराई के जिम्मेदार ओहदेदारों के खिलाफ भी हुकूमत कवायद के मुताबिक कार्रवाई कर रही है। किरण कुमार रेड्डी ने कहा कि उनकी नजर में मोपी देवी वेंकट रमना शफाफ है। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत तहकीकात में किसी भी तरह की मुदाखलत नहीं कर रही है। Twice he was made leader of the opposition once, and both times he became chief minister. It was by a single sentence resolution authorizing Srimati Sonia Gandhi to nominate our leader as chief minister. Both times all the legislators, including Mr. Rajshekar Reddy, we sent the resolution to Delhi, and Srimati Sonia Gandhi nominated Sri Rajshekar Reddy as the chief minister. Of irregularities, a lot of money has come into the firms. It is for you to explain to the courts and to the CBI how that money has come in. Please don't blame the Congress party or the government here for the investigation going on here and try to take political mileage out of it. वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के सरबराह जगन मोहन रेड्डी की गिरफ्तारी के खिलाफ ऐलान किए गए बंद का रियासत में जुज़वी और शहर में कोई खास असर नहीं देखा गया।
شہر میں کئی مقامات پر جگن کی گرفتاری کے خلاف احتجاج کر رہے YSR کانگریس پارٹی کے قائدین اور سینکڑوں کارکنوں کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ راجندر نگر میں YSR کانگریس پارٹی کے کارکنوں کی جانب سے زبردستی دکانات بند کروانے کی کوشش کو پولیس نے ناکام بناتے ہوئے انہیں گرفتار کر لیا۔ ملکاج گیری کے علاقے میں بھی YSR کانگریس پارٹی کے کارکنوں نے جگن کی گرفتاری کے خلاف احتجاجی دھرنا دیا۔ پنجا گٹے کے پاس جگن کی گرفتاری کے خلاف احتجاج کر رہے YSR کانگریس پارٹی کے لیڈر جے پربھاکر کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ریاست کے دیگر مقامات پر بھی YSR کانگریس پارٹی کے قائدین اور سینکڑوں کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ گنٹور میں امباٹی رام بابو، الاگڈ میں بومناگی ریڈی، کرنول میں جی وینکٹ ریڈی اور سابق وزراء پی سبھاش چندر بوس اور بی سرینیواس ریڈی کو احتجاج کے دوران گرفتار کر لیا گیا۔ شہر بالخصوص پرانے شہر میں بند کا کوئی اثر نہیں دیکھا گیا۔ کاروباری ادارے کھلے نظر آئے۔ کڑپا اور رائل سیما میں YSR کانگریس پارٹی کے کارکنوں کی جانب سے بسوں پر سنگباری کیے جانے کی اطلاع ملی ہے۔ بعض مقامات پر پولیس نے احتجاجی کارکنوں کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج بھی کیا۔ نامپلی عدالت کے باہر پولیس نے 2 افراد کو اپنی تحویل میں لے لیا جو جگن کی گرفتاری کے خلاف احتجاجاً خودکشی کی کوشش کر رہے تھے۔ وزیر اعلیٰ کرن کمار ریڈی جب اہم موضوع پر میڈیا کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے اس وقت ان کی کابینہ کے 2 وزراء کونڈا مرلی اور ای پرتاپ ریڈی سوتے دیکھے گئے۔ 4TV کے کیمرے نے وزراء کی اس حرکت کو اپنے کیمرے میں قید کر لیا۔ میڈیا کے کیمروں کی اچانک نظر جب سوتے ہوئے وزراء پر پڑی تو وزراء جاگ اٹھے۔ میڈیا کے نمائندے اس اہم پریس کانفرنس میں وزراء کی اس حرکت پر حیرت زدہ نظر آئے۔ آندھرا پردیش کانگریس کمیٹی کی تعدیبی کمیٹی نے جگن اور ان کی والدہ وجے لکشمی سے ملاقات کرنے والے ایلور کے رکن اسمبلی اے نانی اور بوبلی کے رکن اسمبلی ایس رنگا راؤ کو وجہ بتاؤ نوٹس جاری کر دی ہے۔ تعدیبی کمیٹی کے صدر نشین کے ستر نارائنا نے میڈیا کو بتایا کہ دونوں ارکان اسمبلی کو 4 جون تک جواب داخل کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ واضح ہے کہ اے نانی نے جگن موہن ریڈی سے دلکشا گیسٹ ہاؤس پہنچ کر ملاقات کی تھی جبکہ رنگا راؤ نے جگن کی والدہ وجے لکشمی سے ان کی قیامگاہ پہنچ کر ملاقات کی تھی۔ سابق وزیر شنکر راؤ نے کہا ہے کہ انتخابات سے عین قبل جگن کی گرفتاری سے جگن کی مقبولیت میں اضافہ ہوگا اور انتخابات پر بھی اس کا اثر پڑ سکتا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے شنکر راؤ نے YSR کانگریس پارٹی کی جانب سے جگن کے خلاف جاری تحقیقات میں مرکزی اور ریاستی حکومت اور سونیا گاندھی کے رول سے متعلق لگائے جا رہے الزامات کو مسترد کر دیا اور انہوں نے کہا کہ اگر کسی بھی معاملے میں بدعنوانیاں ہوئی ہیں تو اس کے حقائق ضرور سامنے آئیں گے۔ YSR کانگریس پارٹی کے لیڈر جی رام چندر راؤ نے کہا ہے کہ ضمنی انتخابات میں امکانی شکست کے خوف سے بوکھلا کر جگن موہن ریڈی کو گرفتار کیا گیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے رام چندر راؤ نے جگن موہن ریڈی کی گرفتاری کی شدید مذمت کی اور انہوں نے کہا کہ جگن کو انتخابی مہم میں حصہ لینے سے روکنے کے لیے انہیں گرفتار کیا گیا ہے۔ رام چندر راؤ نے الزام لگایا ہے کہ آندھرا اور رائل سیما میں کئی علاقوں میں کیبل نشریات کو بند کر دیا گیا ہے جبکہ برقی سربراہی بھی مسدود کر دی گئی۔ رام چندر راؤ نے پارٹی کی سرپرست وجے لکشمی سے بھوک ہڑتال ختم کرتے ہوئے ضمنی انتخابات کی مہم میں حصہ لینے کی اپیل کی۔ آندھرا پردیش ہائی کورٹ نے OBC کوٹے کے تحت اقلیتوں کو 4.5% تحفظات دیے جانے کے مرکزی حکومت کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا ہے۔ چیف جسٹس مدن بی لوکر حکومت کی سخت سرزنش کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے غیر ذمہ داری اور دستوری حدود سے تجاوز کرتے ہوئے یہ فیصلہ لیا ہے۔ OBC کوٹے کے تحت اقلیتوں کو 4.5% تحفظات فراہمی کے اعلان پر BC سنگم نے عدالت میں درخواست داخل کی تھی۔ بانی تلگو دیشم NT راما کے یوم پیدائش کے موقع پر تلگو دیشم کی جانب سے انہیں خراج پیش کیا گیا۔ NTR کی سمادھی واقع NTR گھاٹ پر تلگو دیشم کے صدر نارا چندر بابو نائیڈو، ان کے افراد خاندان، NTR کے فرزند ہری کرشنا، بالا کرشنا اور پوترے جونیئر NTR نے سمادھی پر پھول نچھاور کرتے ہوئے NTR کو خراج پیش کیا۔ اس موقع پر صدر تلگو دیشم نارا چندر بابو نائیڈو نے کہا کہ غریب عوام کی فلاح و بہبود کے لیے NTR نے جو خواب دیکھے تھے تلگو دیشم اسے پورا کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ جگن موہن ریڈی کی گرفتاری پر تبصرہ کرتے ہوئے چندرا بابو نائیڈو نے کہا کہ تلگو دیشم نے ہی YSR خاندان کی بدعنوانیوں کو بے نقاب کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ جگن کی بدعنوانیوں سے کمائی گئی دولت کو غریبوں میں تقسیم کر دیا جانا چاہیے۔ تلگو دیشم کے صدر نے اس موقع پر معذورین میں سائیکلز تقسیم کی۔
NTR کینسر ہاسپٹل میں بھی ان کے فرزند بالا کرشنا نے مریضوں میں پھل تقسیم کیے۔ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد و صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کہا ہے کہ قائد ملت نواب بہادر یار جنگ ایک بے مثال مدبر دوراندیش شخصیت، اتحاد ملت کے علمبردار، سچے عاشق رسول اور ملت اسلامیہ کے عظیم قائد تھے۔ فرسٹ لانسر میں جلسہ یوم قائد ملت سے خطاب کرتے ہوئے بیرسٹر اویسی نے کہا کہ قائد ملت کو حقیقی معنوں میں خراج عقیدت پیش کرنا ہو تو مجلس اتحاد المسلمین کو مزید مضبوط و مستحکم بنانا ہوگا، کیونکہ مسلمانوں کی آواز ہے۔ صدر مجلس نے مرکزی حکومت سے پیٹرول کی اضافہ کی گئی قیمت سے فوری دستبرداری کا مطالبہ کیا ہے۔ جلسے میں یاد قائد ملت کے سلسلے میں منعقدہ تقریری مقابلوں کے انعام یافتگان میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر مجلسی ارکان مقررہ بھی خطاب کیا۔ تو وہ حیدرآباد آندھرا پردیش میں بکتا ہے 80 روپے سے زائد 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت ہو چکی، اور یقیناً یہ جو اقدام مرکزی حکومت کی طرف سے کیا گیا، یہ غریبوں کے بوجھ میں، ان کے تکالیف میں، ان کے مشکلات میں اور اضافہ کرے گا۔ مجلس اتحاد المسلمین مرکزی حکومت کے اس فیصلے کی مذمت کرتی ہے اور مرکزی حکومت اور وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ سے اس بات کا مطالبہ کرتی ہے کہ جس غلط طریقے سے اور غیر واجبی طریقے سے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا، مرکزی حکومت اپنے اس فیصلے کو واپس لے، جس سے نہ صرف غریب بلکہ ہندوستان کے ہر شعبے جات کے، ہر سوسائٹی کے ہر طبقے کو فائدہ پہنچے گا۔ مجلس اتحاد المسلمین مرکزی حکومت سے اس بات کا بھی مطالبہ کرتی ہے کہ حکومت ڈیزل اور گیس کے سلنڈر کی قیمتوں میں اضافہ نہ کرے۔ اگر ایسا کام ہوگا تو پھر ہندوستان کی عوام حکومت کے اس فیصلے کے خلاف آواز اٹھائے گی۔ ہم مرکزی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ کوئی بھی اس طرح کا اقدام نہ کیا جائے۔ مجلس اتحاد المسلمین ریاستی حکومت سے اس بات کا مطالبہ کرتی ہے کہ جہاں پر مرکزی حکومت نے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا، وہاں پر ریاستی حکومت ویٹ کے نام پر جو ٹیکس عائد ہوتا ہے، آندھرا پردیش میں حکومت کا کام یہ ہے کہ اس قیمتوں میں جو 8 روپے جو اس سے اضافہ ہوا، اس کے اضافے سے پہلے ریاستی حکومت کو ویٹ ٹیکس کے ذریعے سالانہ 10,000 کروڑ روپے حاصل ہو رہے تھے، یعنی ہر مہینہ 200 کروڑ روپے ریاستی حکومت کو مل رہے تھے۔ مجلس اتحاد المسلمین چیف منسٹر کرن کمار ریڈی سے اس بات کا مطالبہ کرتی ہے کہ قیمتوں میں اضافے سے پہلے جو ویٹ حکومت کو مل رہا تھا، وہ ویٹ کی قیمتوں کو اسی وقت جو ان کو حاصل ہو رہی تھی اس کو برقرار رکھے۔ ہم ریاستی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ویٹ کے ٹیکس میں کمی لائے، اور یہ کوئی نیا اقدام نہیں ہوگا حکومت کی طرف سے، بلکہ مجھے اور آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ جب مرحوم چیف منسٹر راجشیکھر ریڈی زندہ تھے اور یہی مرکزی حکومت نے گیس کے سلنڈر کی قیمتوں میں اضافہ کیا، تو راجشیکھر ریڈی نے آندھرا پردیش میں ویٹ ٹیکس میں اضافہ نہیں کیا، بلکہ قیمتوں میں اضافہ نہیں ہونے دیا۔ یہ کام یہاں پر کرن کمار ریڈی کی حکومت کر سکتی ہے اور ان کو کرنا بھی چاہیے۔ اس سے لاکھوں غریب خاندانوں کو فائدہ ہوگا۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے دارالسلام میں مجلس ٹیچرز یونین کی جانب سے شائع کردہ کیلنڈر کا رسم اجرا انجام دیا۔ اس موقع پر یونین کے کارکنوں نے عہد کیا کہ مجلس کے پرچم تلے طلباء کے بہتر مستقبل کے لیے کام کریں گے۔
सेटविन वाक़ई मोती गली में सेटविन के तलबा व इंतजामिया के लिए यूनानी मेडिकल कैंप मुनक़द किया गया। रुकन असेंबली चारमीनार सैयद अहमद पाशा खादिर ने इस कैंप का इफ्तिताह अंजाम दिया। सेटविन के आला ओहदेदार भी इस मौके पर मौजूद थे। शमशाबाद इलाके में कागजों से लदी लारी को आग लगने से लारी जलकर तबाह हो गई। पुलिस ने मीडिया को बताया कि पीर की सुबह यह लारी बेंगलोर से गगन पहाड़ आ रही थी कि रास्ते में अचानक शोलापोश हो गई, लेकिन इस बात का पता नहीं चल सका कि आया लारी को आग लगा दी गई या फिर वो किसी और खराबी की वजह से जल गई। पुलिस ड्राइवर को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। मासाब टैंक चौराहे के करीब 3 लावारिस सूटकेसों की वजह से सनसनी फैल गई। इंस्पेक्टर हुमायूंनगर पुलिस पी मधुकर स्वामी ने मीडिया को बताया कि मुकामी अफराद ने लावारिस सूटकेसों को देखकर पुलिस को इत्तला दी। पुलिस मुकाम वाकया पहुंचकर सूटकेसों की जांच की तो इसमें सिवाय कपड़ों के और कुछ न था। पुलिस ने बताया कि सूटकेस के मालिक की उम्र 25 से 30 साल के दरमियान है, जिसको पुलिस तलाश कर रही है। आसिफ नगर इलाके में वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के सरबराह जगन मोहन रेड्डी की गिरफ्तारी पर एक और शख्स खल्ब पर हमला होने से फौत हो गया। मुतौफी के अफराद खानदान ने मीडिया को बताया कि पेशे से ऑटो ड्राइवर हनुमंत जगन मोहन रेड्डी का बहुत मिदा था। पीर की सुबह जब उन्होंने जगन मोहन रेड्डी को गिरफ्तारी की हालत में टीवी चैनल्स पर देखा तो शदीद तौर से दिल बर्दाश्ता हो गए और खल्ब पर हमला होने से फौत हो गया। उसे फौरी दवाखाना मुंतकिल किया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मुर्दा करार दिया। साबिक वजीर आला आंजानी वाईएसआर की हादसे में मौत के बाद भी कई लोगों ने खुदकुशी कर ली थी और अब हार्ट अटैक का यह सिलसिला जगन की गिरफ्तारी पर शुरू हो रहा है। एसआर नगर के इलाके यरागड्डा और रहमत नगर के रहने वालों को पीने के पानी की मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मुकामी अफराद ने मीडिया को बताया कि महकमा आबरसानी से 12 शिकायत करने पर भी मसले की यकसुई नहीं की गई, जिस पर जुबली हिल्स हल्के के सरगर्म मजलिसी कारकुन ज्ञानेश्वर नायडू ने महकमा आबरसानी से के ओहदेदारों से नुमाइंदगी की, जिस पर मुतालिका ओहदेदारों ने उन्हें तयखुन दिया कि वो 2 दिन के अंदर इस मसले की यकसुई कर देंगे। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। वाईएस जगन मोहन रेड्डी 14 दिन की अदालती तहवील में चंचलगुड़ा जेल मुंतकिल। सीबीआई की खुसूसी अदालत ने जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। विजयलक्ष्मी ने भूख हड़ताल खत्म कर दी, इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेने का किया ऐलान। जगन के खिलाफ जारी तहकीकात में हुकूमत का कोई रोल नहीं, चीफ मिनिस्टर किरण कुमार रेड्डी की वजाहत। जगन की गिरफ्तारी के खिलाफ बंद का जुज़वी असर, वाईएसआर कांग्रेस के कायदीन और कारकुन गिरफ्तार। कड़पा एमपी के जब्त शुदा असासी गरीबों में तकसीम किए जाए, चंद्रबाबू नायडू का मुतालबा। ओबीसी कोटे के तहत मुसलमानों को 4.5% तहफुजात के मरकजी हुकूमत के फैसले को आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने कलअदम कर दिया। और पेट्रोल की इजाफी कीमत को फौरी वापस लेने का सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने किया मुतालबा। इसी के साथ ही 4 टीवी खबरनामा यहीं खत्म हुआ। अल्लाह हाफिज।